बहुत वक्त पहले की बात है कि एक छोटा सा गांव था जो सब्ज खेतों और ऊंचे दरख्तों से घिरा हुआ था। गांव के लोग सुबह सूरज निकलने से पहले खेतों में जाकर हल चलाते और बीज बोते। गांव में ना तो बड़े बाजार थे और ना ही बड़े कारखाने और इमारतें, लेकिन वहाँ एक सुकून और प्यार भरा माहौल था। इसी गांव में एक लड़का रहता था जिसका नाम रेयान था, जो तकरीबन 10 बरस का था। वो खेल कूद में दिलचस्पी लेता, लेकिन दिल में एक खास ख्वाब था। वो अक्सर आसमान को देखकर सोचा करता, काश हमारा गांव भी रोशन और खुशहाल हो। रेयान बहुत तजस्सुस रखने वाला बच्चा था, चीजें समझने और नए ख्यालात सोचने का शौक रखता। गांव के बच्चे खेलते खेलते थककर सो जाते, लेकिन वो सोचता रहता। वो अक्सर अपने वालिद से सवाल करता, अब्बा, हमारे गांव में बारिश क्यों कम होती है? वालिद हंसकर कहते, बेटा, ये सब कुदरत के फैसले हैं, लेकिन मेहनत और अक्ल से कुदरत का साथ मिलता है। तो फिर उसने सोच लिया कि वो अपने गांव को बदल कर दिखाएगा। एक दिन वो जंगल की तरफ गया और एक बूढ़े बुजुर्ग के पास बैठ गया। बुजुर्ग ने उसकी आंखों में चमक देखी और मुस्कुराकर कहा, पूछो बेटा, दिल में जो भी सवाल है। रेयान ने कहा, दादा जान, क्या हमारा गांव सबसे आगे निकल सकता है? बुजुर्ग ने कहा, हाँ, लेकिन कुर्बानी और मेहनत चाहिए, दिल हारने वाला न हो। उसने अपनी मुट्ठी भींची और वादा किया, मैं कभी हार नहीं मानूंगा। बुजुर्ग ने कहा, याद रखो बेटा, इल्म और इत्तिहाद से बड़ी कोई ताकत नहीं। कुछ दिन बाद गांव पर कहत आ गया, खेत सूख गए और जानवरों के पास चारा कम हो गया। बच्चे भी भूखे होने लगे और हर तरफ उदासी छा गई। उसने सोचा कि अगर कुछ ना किया तो हमारा गांव खत्म हो जाएगा। वो दौड़ता हुआ दोस्तों के पास गया और बोला, हम सब मिलकर गांव को बचाएंगे। बच्चे हंसने लगे, रेयान, तुम छोटे हो, ये बड़े काम हैं। रेयान ने कागज पर छोटा सा नक्शा बनाकर दिखाया कि पानी किस तरह इकट्ठा हो सकता है। अगले दिन उसने बेलचा उठाया और गांव के एक कोने में खुदाई शुरू कर दी। सूरज तेज था, हाथ जख्मी हो रहे थे, लेकिन रेयान मुसलसल खोदता रहा। कुछ दोस्त उसके साथ शामिल हो गए और शाम तक एक छोटा सा गड्ढा तैयार हो गया। रेयान खुशी से बोला, ये हमारा पहला तालाब होगा। गांव के बड़े आए, पहले हंसे, फिर उसकी मेहनत देखकर मुतासिर हुए। वालिद ने गले लगाकर कहा, बेटा, तुमने आज सबको उम्मीद दिलाई है। अगली सुबह उसने सब दोस्तों को इकट्ठा किया और कहा, आओ तालाब को और बड़ा बनाते हैं। सब बच्चे दिन रात मेहनत करने लगे और तालाब आहिस्ता आहिस्ता गहरा होता गया और एक बड़ा तालाब बन गया। जब पहला कतरा बारिश का गिरा तो सब तालाब की तरफ दौड़ पड़े। जब बारिश तेज हुई तो तालाब में पानी जमा होने लगा। गांव वाले हैरान रह गए कि छोटे बच्चों ने इतना बड़ा काम कर दिखाया, जिससे जानवरों को पानी मिला और खेत सरसब्ज होने लगे। रेयान तालाब के किनारे बैठा आसमान की तरफ देखकर शुक्र अदा कर रहा था। बुजुर्ग ने कहा, ये सब इस बच्चे की वजह से हुआ है। सबने उसके लिए तालियां बजाईं और उसको कंधों पर उठा लिया। रेयान ने मुस्कुराकर कहा, अगर हम सब साथ हों तो कुछ भी नामुमकिन नहीं। अचानक एक और आफत आ गई। करीब के दरिया का पानी उबलने लगा। गांव वाले खौफजदा हो गए कि अब सब कुछ बह जाएगा। रेयान ने कहा, हम सब मिलकर एक बंद बनाएंगे और पानी को रोकेंगे। सबने मिट्टी और पत्थरों से बंद बनाना शुरू कर दिया। बारिश तेज होती गई, लेकिन गांव वाले मुसलसल मेहनत करते रहे। आखिरकार बंद ने पानी रोक लिया और सबने सुकून का सांस लिया। बुजुर्ग ने कहा, ये बच्चा हमारे लिए अल्लाह की रहमत है। रेयान ने कहा, ये सब आप सब की मेहनत का नतीजा है। फिर सबने तालाब और बंद के करीब जश्न मनाया और गांव दोबारा खुशहाल हो गया। हर तरफ खुशी और सुकून फैल गया। रेयान ने सोचा, अगर हम दरख्त लगाएं तो गांव हमेशा सरसब्ज रहेगा। सब बच्चों ने बीज इकट्ठे किए और जमीन तैयार करने लगे। गांव वाले भी बच्चों के साथ शामिल हो गए। बारिश के बाद नन्हे पौधे उगाए और जमीन हरी हो गई। कुछ सालों में दरख्त बड़े हो गए और गांव जंगल की तरह सरसब्ज हो गया। परिंदे वापस आ गए और फिजा में चहचहाहट गूंजने लगी। गांव वाले तालाब, खेत और दरख्त देखकर खुशी से झूम उठे। रेयान ने कहा, ये सब मेहनत, इत्तेहाद और दुआ की बरकत है। बुजुर्ग ने कहा, ये बच्चा हमारे गांव का हीरो है।
سب نے فیصلہ کیا کہ گاؤں کا نام رجان والا رکھا جائے۔ اس نے اپنے گاؤں والوں کے ساتھ مل کر اسکول کی بنیاد رکھی تاکہ بچے تعلیم حاصل کر سکیں۔ ریان نے کہا، علم سے ہی ہم ترقی کریں گے۔ سب نے مل کر اینٹوں سے چھوٹا سا اسکول بنا لیا۔ بچے پہلی بار اسکول کی کلاس میں بیٹھے، سب بہت خوش تھے۔ ریان نے پہلا سبق پڑھا اور سب تالیاں بجانے لگے۔ گاؤں کے بزرگ نے کہا، ہمارا مستقبل روشن ہے۔ اسکول کے باہر درختوں کے نیچے بچے کھیلنے لگے۔ خواتین نے کہا، اب ہماری بچیاں بھی پڑھیں گی۔ اسکول کی گھنٹی بجی اور بچے دوڑتے ہوئے کلاس سے نکلے اور اپنے اپنے گھر چلے گئے۔ گاؤں تعلیم اور ہریالی کی وجہ سے ایک مثال بن گیا۔ جب ریان اپنے گاؤں والوں کے ساتھ مل کر پہلی بار گاؤں میں بجلی لے کر آیا تو سب حیران رہ گئے۔ بچوں نے کہا، اب ہم رات کو بھی پڑھ سکتے ہیں۔ خواتین نے بجلی سے سلائی مشینیں چلانا شروع کر دیں۔ کسانوں نے بجلی کے پمپ سے کھیتوں کو پانی دینا شروع کر دیا۔ گاؤں کی راتیں اب روشنی سے جگمگانے لگیں۔ ایک دن ریان گاؤں میں پہلا ریڈیو لے کر آیا۔ سب نے ریڈیو پر خبریں سنی اور دنیا سے جڑنے لگے۔ ریان نے کہا، علم، محنت اور اتحاد نے ہمیں ترقی دی ہے۔ پھر ریان کو بزرگوں نے دعا دی، اللہ تمہیں ہمیشہ کامیاب کرے۔ گاؤں میں خوشی، علم اور روشنی کا دور شروع ہو گیا۔ ایک دن شہر کے استاد گاؤں آئے اور بچوں کو نئی کتابیں دی۔ ریان نے سب کو بتایا کہ اب وہ سائنس پڑھیں گے۔ بچوں نے مٹی اور پودوں پر پہلا سادہ تجربہ کیا۔ سب نے خوشی سے کہا، یہی تو علم ہے۔ پھر اس نے گاؤں کی لائبریری کے لیے چندہ جمع کیا۔ پہلی بار گاؤں میں ایک چھوٹی سی لائبریری بنی۔ اس نے بچوں کو کہا، کتابیں ہماری دوست ہیں۔ گاؤں کے لڑکے اور لڑکیاں کتابیں لے کر پڑھنے لگے۔ اساتذہ نے کہا، یہ گاؤں تعلیم کی مثال ہے۔ گاؤں کے لوگ اب خواب دیکھنے لگے کہ ان کے بچے بڑے ہو کر ڈاکٹر اور انجینئر بنیں گے۔ ریان نے بچوں کو کمپیوٹر کے بارے میں بتایا۔ ایک دن شہر سے پرانا کمپیوٹر گاؤں لایا گیا۔ ریان نے بچوں کو پہلی بار کمپیوٹر آن کر کے دکھایا۔ بچوں نے کمپیوٹر پر الف، بے، جیم سیکھا۔ اساتذہ نے کہا، یہ گاؤں اب زمانے کے ساتھ چل رہا ہے۔ گاؤں کے نوجوان کمپیوٹر سے حساب کتاب کرنے لگے۔ سب نے کہا، تعلیم اور ٹیکنالوجی ہی ترقی کا راستہ ہے۔ گاؤں کے بچے خواب دیکھنے لگے کہ وہ کمپیوٹر انجینئر بنیں گے۔ شہر کے لوگ اب اس گاؤں کی مثال دینے لگے۔ گاؤں اب امید، علم اور روشنی کی روشنی میں ڈوبا ہوا تھا۔ گاؤں کے بزرگ کہنے لگے کہ ہم نے ایسا وقت کبھی نہیں دیکھا تھا۔ بچوں نے کمپیوٹر پر اپنے نام لکھنے شروع کیے۔ گاؤں کی عورتیں بھی اب پڑھنے کے لیے آنے لگیں۔ ریان اور دوسرے بچوں نے عورتوں کو بھی کمپیوٹر چلانا سکھایا۔ گاؤں میں پہلی بار ایک چھوٹا سا اخبار چھپنے لگا۔ اس اخبار میں گاؤں کی خبریں اور بچوں کے مضامین شامل ہوتے۔ شہر کے ایک استاد نے کہا، یہ گاؤں تو سب کے لیے مثال بن گیا۔ ریان اور بچے خواب دیکھتے کہ وہ دنیا کو بدلیں گے۔ گاؤں کی مسجد میں امام صاحب نے کہا، تعلیم سب کے لیے ضروری ہے۔ اب یہ گاؤں روشنی کا گاؤں کہلانے لگا۔ ریان اور بچے نئی کتابیں پڑھ کر ایک دوسرے کو سناتے۔ گاؤں میں ہر درخت کے نیچے پڑھنے کی محفل لگتی۔ ریان اور بچوں نے چھوٹے بچوں کو کہانیاں سنانا شروع کر دیں۔ گاؤں کی عورتیں بھی اب اپنے بچوں کو پڑھانے لگیں۔ ریان نے کہا، ایک دن ہمارا گاؤں سب سے آگے ہوگا۔ اساتذہ نے گاؤں کے بچوں کو شہر کے مقابلے میں جتوایا، جس سے شہر کے اخبار میں گاؤں کی کامیابی چھپنے لگیں۔ ریان اور بچے خوشی سے کھیلتے ہوئے گیت گانے لگے۔ گاؤں کی فضا اب خوشی، علم اور محبت سے بھر گئی۔